बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू द चैनल। दोस्तों, ये गुज़िश्ता वीडियो से रिलेटेड वीडियो है जो जॉब एडवर्टिजमेंट आई हैं, ये उसका सेकंड पार्ट है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलिंग का। और इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपने कौन कौन सी गलती नहीं करनी जिसकी वजह से आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट ना हो और किस तरीके कार से आपने अप्लाई करना है। तो वो अब मैं आपको ऑनलाइन आपको समझा देता हूँ और दिखाता भी हूँ। ये लिंक्स जो है ये यहाँ पे आप देख सकते हैं वेबसाइट पे दो जगहों पे ये लिंक्स अवेलेबल हैं। ये जॉब एडवर्टाइजमेंट है, यहाँ पे आप इसकी डिटेल व्यू में जाके देख सकते हैं और अप्लाई ऑनलाइन से आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपका ऑलरेडी अकाउंट बना हुआ है तो आप साइन इन कर ले, और अगर अकाउंट नहीं बना हुआ तो पहले आप साइन अप फॉर न्यू अकाउंट एप्लीकेंट पर क्लिक करके अपना अकाउंट बना ले। क्योंकि मैंने पहले ये अकाउंट बना लिया है तो मैं उसमें जाके आपको दिखाता हूँ कि इसमें अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। इसमें पहले तो जॉब सिलेक्शन है, आप जॉब सेलेक्ट करेंगे, फिर उसमें जॉब टाइटल सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, उसके बाद फिर एजुकेशन है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन के बाद एजुकेशन है, एजुकेशन के बाद सर्टिफिकेशन है, सर्टिफिकेशन के बाद एक्सपीरियंस, फिर आप अटैचमेंट में अपनी डॉक्यूमेंट्स अटैच करेंगे और सबमिट में आखिर में आके पूरी डिटेल से अपनी जो एप्लीकेशन है वो रीड करके, ताकि उसमें कोई गलती ना हो, उसके बाद एंड पे आके आप अपनी एप्लीकेशन सबमिट करेंगे। और जैसे ही आप सबमिट क्लिक कर लेंगे तो इस एंड पे आपकी एप्लीकेशन जो है सबमिट हो जाएगी और उसके बाद आप अपनी एप्लीकेशन में कोई चेंज नहीं कर पाएंगे। और यहाँ माई जॉब्स में आप एप्लीकेशन पड़ी होंगी जो आपने पहले अप्लाई किया हुआ है या जो आप अप्लाई कर लेते हैं। मैंने इससे पहले जो अप्लाई की है वो यहाँ पे पड़ी हुई है। तो ये है जॉब सिलेक्शन। ठीक है, अब मैं आपको साइन आउट होके दिखाता हूँ कि आपने नया यूज़र किस तरह बनाना है और आपने अप्लाई किस तरह करनी है। तो ये देखिए, मैंने क्लिक कर दिया साइन अप न्यू एप्लीकेंट पे। यहाँ पे आपने पहले तो अपना नाम लिखना है कि आपका क्या नाम है, पूरा नाम आपने लिखना है। उसके बाद अपना वैलिड ईमेल एड्रेस, वो ईमेल एड्रेस जिसको आप इस्तेमाल कर रहे हो, वो जीमेल का हो, याहू का हो, हॉटमेल का हो या जिस किसी का भी हो, उस वैलिड ईमेल आपका होना चाहिए। वो यहाँ पे आप इंटर करेंगे। अपना पासवर्ड आप रख लें, कोई सा भी आप रख सकते हैं। आप पुराने ईमेल का पासवर्ड भी रख सकते हैं, नया भी बना सकते हैं। तो 2 दफ़ा आपने ईमेल एड्रेस अपना लिखना है और 2 दफ़ा आपने पासवर्ड एंटर करना है। और उसके बाद एंड पे आके जो ये टेक्स्ट दिया हुआ है आपको, तो आप ये एंटर कर लेंगे। तो ये टेक्स्ट आपने एग्जैक्ट इस तरह एंटर करना है। जैसे ही आप सबमिट क्लिक कर लेंगे तो आपको एक ईमेल चला जाएगा आपके ईमेल अकाउंट में और आपको ये बता रहे हैं कि हमने ईमेल भेज दिए कंफर्मेशन के लिए। तो अपना ईमेल खोल के आप कंफर्मेशन ईमेल पे क्लिक करेंगे तो आपका जो ईमेल है वो कंफर्म हो जाएगा और वो यहाँ से आके आप साइन इन कर लें उसी ईमेल को जो आपने जिस पे आईडी बना ली है। तो यहाँ मैंने आईडी बना ली। अब मैं जॉब सिलेक्शन में आ गया हूँ। तो जॉब सिलेक्शन में एडवर्टाइजमेंट की वो एडवर्टाइजमेंट पड़ी होती है जो इस वक्त एक्टिव है, मतलब जिसका टाइम अभी नहीं गुजरा। और जॉब टाइटल में वो सारी एडवर्टाइजमेंट में जितनी जॉब्स हैं, फॉर एग्जांपल इसमें एडिशनल डायरेक्टर है, असिस्टेंट डायरेक्टर है, जॉइंट डायरेक्टर है, सुपरवाइजर की जॉब है। तो ये 6-7 जॉब्स इसमें सारी की सारी जितनी भी है वो पड़ी हुई है। तो आपसे रिलेटेड जो भी जॉब हो जिसके लिए आप अप्लाई करना चाहो, फॉर एग्जाम्पल मैंने एक जॉब सेलेक्ट कर ली और मैं इसके लिए अप्लाई कर रहा हूँ। तो जैसे ही मैंने अप्लाई पे क्लिक कर लिया, ये पर्सनल इन्फॉर्मेशन के पेज में आ गया। तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन के पेज में सारी चीज़ें आपसे रिलेटेड है। आपका नाम, आपके फादर का नाम, आपके मदर का नाम, मैरिटल स्टेटस, डेट ऑफ बर्थ, हाइट, डोमिसाइल, एड्रेस, मोबाइल नंबर, एम्प्लॉयर, जेंडर, सीएनएसी नंबर, डिस्ट्रिक्ट, पोस्टल सिटी, परमानेंट सिटी, रिलेवेंट एक्सपीरियंस और करंट एम्प्लॉयर और जहाँ पे आप इंटरव्यू देना चाह रहे हो। तो इन सारी चीज़ों की इंफॉर्मेशन आप यहाँ पर्सनल इन्फॉर्मेशन में देंगे। और पर्सनल इन्फॉर्मेशन के बाद आप आ जाएंगे एजुकेशन में। तो एजुकेशन में आप अपनी सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो आप देंगे, मैट्रिक से लेके ऑनवर्ड, मैट्रिक, इंटर, बैचलर्स, मास्टर्स, एमएस, जितनी भी क्वालिफिकेशन आपकी हो। लेकिन उसमें आपने ये एहतियात करना है कि जो भी आपकी रिसेंट क्वालिफिकेशन हो, फॉर एग्जांपल पीएचडी हो, एमएस हो, एमफिल हो, मास्टर्स हो, वो बैचलर हो, आपने पहली देनी है। और उसके बाद आपने मास्टर पहली देनी है, फिर बैचलर देनी है, उसके बाद फिर एंटर और आखिर में आके आपने मैट्रिक की क्वालिफिकेशन एंटर करनी है। तो पहले आपने लेवल वो एंटर करना है, उसके बाद डिग्री सर्टिफिकेट एंटर करना है, उसके बाद सब्जेक्ट, इंस्टीट्यूट, पासिंग ईयर और फिर परसेंटेज। उसके बाद ये सर्टिफिकेट कोर्स में आप आ गए। जिस तरह मैंने ये अपना एक एंटर किया हुआ है इसी तरीके से आप सर्टिफिकेट का नाम लिख के उसके बाद फिर किस डेट से आपने ये सर्टिफिकेट किया हुआ है, टाइम, ड्यूरेशन जितना भी इसका है। फॉर एग्जांपल ये इसका स्टार्ट डेट है और इसका एंड डेट है।
تو وہ میں نے انٹر کیا ہوا ہے، تو وہ آپ اس طریقے سے انٹر کر لیں۔ اس کے بعد کون سے انسٹیٹیوٹ سے کیا ہے، تو جو میں نے جس انسٹیٹیوٹ سے کیا اس کا نام میں نے لکھا ہوا ہے، اور اس کے بعد اس کا جو رجسٹریشن نمبر یا لائسنس نمبر ہے وہ یہاں پہ آپ لکھ کے، اور یہاں سے آپ اس کو غلط ہو گیا تو آپ ڈیلیٹ کر کے دوبارہ سے بھی انٹر کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ آپ آگے ایکسپیرینس میں، تو آپ کرنٹلی جہاں جاب کر رہے ہوں یا آخری دفعہ آپ نے جہاں جاب کیا تو آپ پہلے انٹر کریں گے، تو اس طرح وہ ٹاپ پہ آئے گا۔ تو موسٹ ریسنٹ جاب جو ہے نا وہ پہلے نمبر پہ آئے گا، اس میں آپ کمپنی نیم دیں گے، کمپنی نیم کے بعد کس ڈیٹ سے آپ نے یہ جاب شروع کی وہ اس طریقے سے آپ انٹر کریں گے۔ آن لائن میں آپ کو یہ اس کی ڈیمو کر کے دکھا دیتا ہوں۔ اس طریقے سے آپ نے کوئی بھی ڈیٹ، مطلب جو آپ نے جاب سے شروع کی ہے وہ ڈیٹ آپ سلیکٹ کر کے انٹر کر دیں۔ اس کے بعد کس ڈیٹ کو آپ نے وہ ختم کیا یہ جاب یا کب تک کر رہے ہیں وہ انٹر کرنی ہے۔ پھر جاب ٹائٹل میں آپ نے جاب ٹائٹل لکھنا ہے اور شارٹ ڈسکرپشن لکھنی ہے، تو پوری کی پوری انفارمیشن آپ دے دیں۔ یہ اٹیچمنٹ کے پیج میں آ کے آپ یہاں پہ 3 ڈاکومنٹ میکسیمم اٹیچ کر سکتے ہیں، اور ہر ڈاکومنٹ جو ہے نا وہ 1 MB سے کم ہونا چاہیے۔ اگر 1 MB سے زیادہ ہوگا تو آپ اٹیچ نہیں کر پائیں گے۔ اب یہ میں نے 2 ڈاکومنٹس اٹیچ کیے، میں آپ کو دکھاتا ہوں کس طرح اٹیچ کرنی ہے۔ چوز فائل کلک کر کے، فار ایگزامپل میں نے یہ CA جاب سے ریلیٹڈ ایک اپنی وہ بنائی ہوئی ہے تو میں وہ اپلوڈ کر رہا ہوں۔ تو یہ اٹیچمنٹ میں آ کے میں نے لکھ دیا کہ یہ ایجوکیشنل ڈاکومنٹس ہیں میرے اور C9C کی کاپی ہے، تو یہ اٹیچ ہو گئی۔ اب مجھے بتا رہا ہے کہ آپ سے 1 MB سے کم آپ نے وہ سلیکٹ کیے، تو یہ آپ کو اپلوڈ کر لیں، اور ہم نے اپلوڈ سٹیٹس کا وہ بتا رہے ہیں کہ اپلوڈ ہو گیا، ہیز بین اپلوڈڈ ٹو یور پروفائل۔ اوکے، جیسے میں نے کلک کر لیا یہ میرے سامنے وہ آ گیا، اور یہاں سے وہ اٹیچمنٹ کی لنک جو ہے نا وہ بھی ختم ہو گئی۔ اب میرے پاس چوائس نہیں ہے مزید اپلوڈ کرنے کی۔ اب فار ایگزامپل ایک میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں پرانا والا جو ایجوکیشنل ڈاکومنٹس ہیں، اگر وہ میں ڈیلیٹ کر لیتا ہوں اور یہاں پہ آ کے میں وہ کر لیتا ہوں دوبارہ سے وہ لنک کھل جائے گا، تو یہاں سے دوبارہ آپ اٹیچمنٹ کر سکتے ہیں۔ اور جیسے ہی میں یہاں پہ سیو اینڈ نیکسٹ کا بٹن دباؤں گا تو میں سبمٹ کے اس میں آ جاؤں گا۔ یہاں پہ یہ آپ کو بتا رہا ہے کہ یہاں پہ ریویو اینڈ سبمٹ ہے، اپنی اپلیکیشن پوری کی پوری ریویو کر لیں۔ جس طرح میں نے پچھلے آپ کو بتایا کہ لوگ غلطی کر دیتے ہیں، تو لوگ اسی سٹیج پہ آ کے غلطی کر دیتے ہیں کہ انہوں نے کوئی اٹیچمنٹ نہیں کی ہوتی یا کوئی انفارمیشن غلط انٹر کر دیتے ہیں، تو اس سٹیج کے بعد آپ اپنی اپلیکیشن میں چینجز نہیں کر پاتے۔ اگر آپ نے ایک دفعہ اپنے اپلیکیشن سبمٹ کر دیا تو اس میں پھر کوئی چینج آپ نہیں کر پائیں گے۔ تو یہاں سے پہلے آپ نے جتنی اٹیچمنٹ کرنی ہے احتیاط سے کر لے، جو بھی انفارمیشن آپ نے دے دی ہو کریکٹ فل انفارمیشن، تو 3 دفعہ اپنا اپلیکیشن جو ہے نا وہ ریویو کر لے، اور اس کے بعد جا کے سبمٹ جاب ریکویسٹ پہ کلک کر لیں، کیونکہ یہاں سے آگے آپ مزید اس میں چینج نہیں کر سکتے۔ جیسے ہی آپ جاب سبمٹ ریکویسٹ پہ کلک کر لیتے ہیں تو آپ کی یہ یو آر سبمٹنگ دا جاب یو کین ناٹ چینج، یہ آپ کو بتا رہا ہے کہ اس کے بعد آپ اس میں چینج نہیں کر پائیں گے۔ تو کیا ہم سبمٹ کر لیں؟ اگر آپ یس کر دیتے ہیں تو آپ کی سبمٹ ہو جاتی ہے اپلیکیشن۔ اگر آپ نو کرتے ہو تو آپ کو واپس لے کے چلا جاتا ہے کہ آپ اپنی ریویو کر لیں اپنی اپلیکیشن کو۔ تو میں نے پوری ریویو کر دی ہے، میں نے یس دبایا تو میری جو ہے یہ جاب سبمٹ ہو گئی اپلیکیشن۔ اب میں نے جو اپلائی کیا ہوا ہے وہ یہاں پہ مائی جابس میں پڑا ہوتا ہے، یہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اور مائی جاب سے بھی دیکھ سکتے ہو۔ یہ دیکھ لیں میں نے جس جاب کے لیے اپلائی کی ہے وہ مائی جابس میں پڑی ہوئی ہے، اس ڈیٹ کو میں نے اس ٹائم پہ اپلائی کر لی ہے۔ اور اگر میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ میں نے اپلیکیشن میں کیا سبمٹ کیا تو یہاں سے ویو سے کلک کر کے یہ دیکھیں، یہ میری پوری اپلیکیشن میں نے اس میں کیا کیا لکھا ہوا ہے وہ ساری کی ساری اس میں وہ ہے، فیوچر کے لیے میں اس کو رکھ سکتا ہوں۔ تو یہ پورا طریقہ کار ہے، اور اس کو اس طرح فالو کر لیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔